सबसे पहले तो मुस्लिम लीग नून को जुबा मुबारक हो। मुझे उम्मीद है कि मियां साहब अब ठीक रहेंगे, क्योंकि आज जो सुप्रीम कोर्ट से दो बड़े फैसले आए हैं, इन फैसलों के बाद मुस्लिम लीग नून की बत्ती बुझ गई, यानी साइफर तो वर गया, साइफर उड़ गया। कप्तान आ रहा है, ये मैं आपको खबर दे रहा हूं। खौफ का ये आलम है, खौफ की ये फजा है कि इस वक्त तमाम की तमाम सियासी जमातें, खबर बड़ी ये है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को मेरा सलाम। मैं हूं राना अजीम और आप देख रहे हैं राना मोहम्मद अजीम ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। सबसे पहले तो मुस्लिम लीग नून को जुबा मुबारक हो। मुझे उम्मीद है कि मियां साहब अब ठीक रहेंगे। मुझे उम्मीद है कि मियां साहब बीमार नहीं होंगे। मुझे उम्मीद है कि मियां साहब के दिल की धड़कन भी अब कायम रहेगी और प्लेटलेट्स भी अब कम नहीं होंगे, क्योंकि आज जो सुप्रीम कोर्ट से दो बड़े फैसले आए हैं, इन फैसलों के बाद मुस्लिम लीग नून की बत्ती बुझ गई। आज तो कमाल हो गया। याद करें, मैं जब कहता था तो बहुत से लोग मुझे लिखते थे, राना साहब आप क्यों ऐसा कह रहे हैं, राना साहब क्या ऐसा होगा, राना साहब क्या इस तरह चलेगा, राना साहब क्या ऐसा होगा। मैंने सबसे पहले कहा था साइफर उड़ गया, याद करें। और आज जिस तरीके से जनाब चीफ जस्टिस कायम कम चीफ जस्टिस साहब से लेकर जनाब अतर मिनल्ला साहब जैसे सीनियर जज साहब ने जो रिमार्क्स दिए हैं, और उसके बाद जमानत मंजूर कर ली है। सिर्फ जमानत मंजूर नहीं की साइफर केस में, बल्कि कहा है कि साइफर केस में इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी ये मासूम हैं। अब जब सुप्रीम कोर्ट से ये लफ्ज अदा किए जाएं कि ये मासूम है, और यह भी कहा गया कि कौन कहता है इससे गैर मुल्की कुव्वतों को जो है वो तकवीयत मिली, बल्कि गैर मुल्की कुव्वतों को तो इससे नुकसान हुआ, यानी साइफर तो वर गया, साइफर उड़ गया। कप्तान आ रहा है, ये मैं आपको खबर दे रहा हूं। कप्तान जीत रहा है, कप्तान को रोका नहीं जा सकता। कभी जिंदगी में हक का रास्ता नहीं रोका गया। कप्तान हक पे था, हक पे है, और कप्तान जीत रहा है। 2 दिन पहले मेरा वीलॉग, लोगों ने कहा यार ये क्या कह रहे हैं, मैंने कहा था इंतजार करें। मैंने बहुत से लोगों से कहा इंतजार करें, इंतजार करें, इंशाअल्लाह वो होगा जो कोई सोच भी नहीं सकता। वैसा ही हुआ। अब आपको मैं दूसरी बड़ी खबर भी ले लेना। आपने टीवी पे देखा, मैं तो अंदर की खबरें देता हूं, मैं तो एक दिन पहले कह दिया था। आज का वीलॉग सुबह से मेरा चल रहा है, उसमें भी देख लेना। आज सुप्रीम कोर्ट ने वो भी फैसला दे दिया इलेक्शन के पीछे, ने कहा नहीं जनाब, पीटीआई के लोगों को इलेक्शन के कागजात जमा कराने की इजाजत होगी, तमाम आईजीज को अहकाम जारी कर देंगे। अब भी अगर ऐसा कुछ होता है तो किसी वक्त भी सुप्रीम कोर्ट से रजू हो जाएगा। इलेक्शन होंगे तो पीटीआई की मौजूदगी में होंगे, या आपको मैं खबर दे दूं, या आपको मैं क्लियर कर दूं, इलेक्शन होंगे तो पीटीआई की मौजूदगी में होंगे। इलेक्शन होंगे और पीटीआई इलेक्शन जीतेगी। खौफ का ये आलम है, खौफ की ये फजा है कि इस वक्त तमाम की तमाम सियासी जमातें सर जोड़कर बैठ गई हैं। उसी तरह जिस तरह हमारे लाहौर प्रेस क्लब के इलेक्शन में, ये आपको मैं भी ये भी खबर साथ दी, तरह हमारे लाहौर प्रेस क्लब के इलेक्शन में एक तरफ तमाम सियासी जमातें हैं और एक तरफ अकेला पाइनियर खड़ा है। इसलिए खड़ा है, हक और सच की बात वाला शख्स अकेला खड़ा होता है, वो अकेला जीतता है और वो जीतेगा। बात कहां से कहां निकल गई, लेकिन खबर आपको दे रहा हूं। खबर बड़ी ये है, बड़ी खबर, कप्तान की जमानत हो गई। सबसे बड़ा केस क्या था, साइफर, साइफर उड़ गया, साइफर वर गया, साइफर चला गया। और बस दुआ करें, आज जुमे का दिन है, मियां साहब की दिल की धड़कन तेज ना हो। मुस्लिम लीग नून के आंसू पूछने के लिए कुछ लोग चले गए हैं कि मुस्लिम लीग नून के आंसू पूछे जाएं। मुस्लिम लीग नून जो ये सोच रही थी कि अब तो बस बल्ले बल्ले सिर्फ हम ही होंगे, सोनिया होयन गलियां विच मियां यार फिरे, तो ऐसा नहीं होगा। आखिरकार असल शेर जो है ना, मैदान का शेर, सियासत का शेर, अवाम का शेर, वो है इमरान खान। इमरान खान अल्लाह के फजल करम से उसकी साइफर में जमानत मंजूर हो गई और शाह महमूद कुरैशी साहब की जमानत मंजूर हो गई। इलेक्शन के हवाले से भी बड़ा फैसला आ गया इलेक्शन कमीशन को, और तमाम आईजीज को हदायत चली गई है कि पीटीआई के कारकुनों को कागजात लेने और जमा करने करवाने दिए जाएं। वो फील्ड दी जाए जो तमाम सियासी जमातों को दी जाती है। बल्कि कहा गया कि इमरान खान के इलेक्शन लड़ने पर कोई पाबंदी नहीं होनी चाहिए। इमरान खान इलेक्शन लड़ता, किसी को क्या नुकसान। अब तो खान इलेक्शन लड़ेगा, नीचे से फेल करेंगे ऊपर आ जाएंगे।
اوپر سے کریں گے اس کے اوپر آ جائیں گے، اس کے اوپر سے کریں گے اس کے اوپر سے آ جائیں گے. کوئی بات نہیں، یہ زیادہ دور نہیں ہے چیزیں، بہت سارا کچھ بڑا بڑا کچھ ہونے والا ہے. آپ کو خبر میں نے آج کی خبر سب سے بڑی یہی ہے کہ پی ٹی آئی آ رہی ہے، پی ٹی آئی آ رہی ہے. الیکشن پی ٹی آئی کے بغیر نہ ہوئے تھے، نہ ہوئے ہیں، نہ ہوں گے. یہ آپ کو میں بڑا کلیئر بتا. الیکشن کمیشن کے فیصلے کے بعد پی ٹی آئی کی ٹیم پہنچ گئی ہے الیکشن کمیشن میں. الیکشن کمیشن میں پہنچنے کے بعد پی ٹی آئی کی ٹیم نے واضح طور پر تمام لسٹ پیش کر دی ہے کہ کہاں کہاں پر کاغذات چھینے گئے، کن کن امیدواروں کو حراست میں لیا گیا، کن کن امیدواروں کے ساتھ یہ کیا گیا، کہاں کہاں سے آر او اٹھ کے بھاگ گئے. کہا تھا نا پہلے پی ٹی آئی نے، تو اس وقت مذاق اڑایا گیا تھا شاید الیکشن کی راہ میں رکاوٹ ہے. نہیں، جب آر او اٹھ کے بھاگ جائے، جب کاغذ چھین لیے جائیں، جب پولیس عوام کی حفاظت کی بجائے کھڑی ہو کسی اور کو پکڑنے کے لیے، جب وکلا کی کورٹس کے اندر تذلیل ہو، ان کو گھسیٹ کر گاڑیوں میں پھینکا جائے، جب وکلا کے کالے کوٹ کے تقدس کو پامال کیا جائے، تو پھر کچھ نہ کچھ تو ہوتا ہے. اور آج جمعے کے روز، جمعے کا دن بڑا مبارک دن ہے، اور جمعے کے روز دو بڑے فیصلوں نے پاکستان کی سیاست کو بدل دیا ہے. دو بڑے فیصلوں کے بعد یہ فیصلہ فائنل ہو گیا ہے کہ تحریک انصاف الیکشن لا رہی ہے. اوپر سے کے پی کے میں تو کمال ہو گیا. کے پی کے اندر بڑے بڑے کیا بہترین طریقے سے وہاں پہ کینڈیڈیٹ جو ہے سینکڑوں نہیں ہزاروں کی تعداد میں اپنے ورکرز کے ساتھ آ رہے ہیں، کاغذات جمع کرا رہے ہیں. کسی کو روکنے کی ضرورت نہیں، جہاں کو روکے گا وہاں مسئلہ خراب ہو جائے گا. اس لیے کہ اب تو دفعہ 144 نہیں ہے، اب تو معاملات وہ نہیں ہیں جن معاملات کو سمجھا جاتا تھا. حالات بدل گئے ہیں، حالات اتنی تیزی سے بدلے ہیں جس کی انتہا کوئی نہیں. اور آج میں آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں، اس خبر کو نوٹ کر لیں. آنے والے چند دن پاکستان کی سیاست میں جس طرح پہلے کہتا تھا اب بھی یہی کہہ رہا ہوں، آنے والے چند دنوں میں پاکستان کی سیاست میں بڑا انقلاب آنے جا رہا ہے. پاکستان کی سیاست میں بہت سے ایسے چہرے آؤٹ ہونے جا رہے ہیں جن چہروں نے پاکستان کے اندر صرف پاکستان کی سیاست کو کماؤ مال، پاکستان کی سیاست سے اپنے آپ کو خوشحال اور عوام کو بدحال کرنا شروع کر رکھا، چاہے وہ کسی بھی سیاسی جماعت سے تعلق رکھتا ہے. مسلم لیگ نون کے اندر شدید پریشانی، سب سے بڑی پریشانی مسلم لیگ نون کے اندر ہے. اور سننے میں آج آیا ہے کہ آج تو جاتی عمرہ میں اور ماڈل ٹاؤن میں کئی لوگوں نے کھانا چھوڑ دیا، اور کئی لوگوں نے کہا جناب یہ کیا ہو گیا. اس خبر کے سنتے ہی کئی لوگ سر پکڑ کر بیٹھ کے، اور سننے میں تو یہ ہے کہ 3 بڑے اہم ترین سیاسی رہنما تو ایک کمرے میں بند ہو کر یہ بات کرتے ہیں کہ ہون ساڈا کی ہوئے گا، اب ہمارا کیا بنے گا، اب ہمیں کون بچائے گا. مزید کیا ہوگا انتظار کیجئے، اگلے ولاگ میں اس سے بھی بڑی خبر دیں گے. اجازت دیجئے، اللہ حافظ.